अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू पुर इसरार टीवी। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को माइकल जैक्सन के बारे में कुछ बातें बताने लगे हैं। नाज़रीन, वो अल्लाह से लड़ रहा था। बचपन में किसी नजूमी ने उसे बताया था वो 70 साल की उम्र पाएगा। उसने नजूमी की बात सुनी और बड़े दावे से जवाब दिया, मैं तुम्हें 150 साल तक जिंदा रह कर दिखाऊंगा। नजूमी ने हैरत से स्याह फाम नौजवान की तरफ देखा। नौजवान बोला, अफसोस तुम मुझे 150 साल तक जिंदा नहीं देख सकोगे क्योंकि तुम मुझसे 100 साल पहले मार चुके होगे। नजूमी ने इस बेवकूफ़ाना दावे पर कहका लगाया और मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। नाजरीन, अगर हम आज इसकी ज़िंदगी का तजिया करें तो ये हमें दो हिस्सों में तकसीम नज़र आती है। एक कुदरत के फैसलों का इनकार और दूसरा मौसीकी। वो दुनियाई मौसीकी का शहनशाह था। उसने रॉक्स, फिंक और सिविल मौसीकी में कमाल कर दिया। वो किंग ऑफ म्यूज़िक था। वो अपने वालिद का 7वां बच्चा था। ये स्याह फाम खानदान था और ये भी दूसरे स्याह फाम खानदानों की तरह बरसों से जिस्मानी, ज़हनी और रूहानी गुलामी से आज़ादी की कोशिश कर रहा था। 20वीं सदी की 5वीं दहाई में अमेरिका के गुलामों को थोड़ी थोड़ी आज़ादी मिलना शुरू हुई तो उन्होंने सफ़ेद फाम अकाओं के इन पसंदीदा और महबूब शोबों का इंतखाब किया जिनसे ये लोग अमेरिकी माशरे में वक़ार भी हासिल कर सकते थे और सफ़ेद फाम अकाओं से बदला भी ले सकते थे। चुनाचे ये लोग मौसीकी और रबानियत में जाने लगे। ये लोग पादरी बन गए और रॉक मौसीकी का मैदान सर करने लगे। इस दौर में इसके बड़े भाइयों ने भी एक छोटा सा बैंड बना लिया। ये लोग कलीसियाओं के सामने, रेलवे स्टेशन और डाउनटाउन में खड़े हो जाते, म्यूजिक बजाते, गाने, डांस करते और लोग इनके फान की दाद देते। ये लोग छोटे बड़े स्टेज पर भी फॉर्म करते थे और उन्होंने अपना एक एल्बम भी बना लिया और इनके गाने आई वांट टू यू बैक ने 1969 में मकबूलियत भी हासिल की थी। लेकिन इसके बावजूद ये बैंड सफ़े अव्वल में शामिल ना हो सका। नन्ना गुलकार इस बैंड में तनबूरा और बोनगू बजाता था। इसके ज़हन में बेशुमार नए आइडियाज़ आते थे। वो इन आइडियाज़ को अमली शक्ल भी देना चाहता था, लेकिन वो अपने बड़े भाइयों और वालिद के जबर का शिकार था। इसके वालिद इसे बुरी तरह तशद्दुद का निशाना बनाते थे, जबकि वो अपने 6 बड़े भाइयों का छोटा था। वो इससे ज़ाती मुलाज़म जैसा सलूक करते थे। नाज़रीन, इस फ़ज़ा में इसके आइडियाज़ घट घट कर मरने लगे थे। वो जीनियस था। वो तख्लीक के जोर से शाह रॉक तक भरा हुआ था और ये हकीकत है, ऐसे लोग ज़्यादा दिनों तक दूसरों के मातहत नहीं रह सकते। चुनाचे उसने भी एक दिन भाइयों की गुलामी का तोक अपने गले से उतार दिया। वो जैक्सन 5 से अलग हो गया और उसने अमेरिका के मशहूर मौसीकार क्विंसी जोन्स के साथ मिलकर अपना पहला सोलो एल्बम ऑफ द वॉल लॉन्च कर दिया। ये एल्बम 1978 में रिलीज हुआ तो इसकी 1 करोड़ कापियां फौरन फरोख्त होगी। इस एल्बम के 3 गाने डोंट स्टॉप टिल यू गेट इन्फ और रॉक विद यू चंद माह में अमेरिकी और यूरोपियन बाशिंदों के होंठों का हिस्सा बन गए और माइकल जैक्सन मौसीकी का देवता बनकर पूरी दुनिया में मशहूर हो गया। ये इसकी ज़िंदगी की पहली कामयाबी थी। ये कामयाबी इसके लिए पुरानी शराब साबित हुई। वो शोहरत, गरूर और तकब्बुर का शिकार हो गया और यही वो दौर था जिसने उसे न्यूयॉर्क के नजूमी को 150 साल तक जिंदा रहने का चैलेंज दे दिया था। माइकल जैक्सन को 4 चीज़ों से नफरत थी। उसे अपने स्याह रंग से नफरत थी। वो गोरों की तरह दिखाई देना चाहता था। उसे गुमनामी से नफरत थी। वो दुनिया का मशहूर तरीन शख्स बनना चाहता था। उसे अपने माजी से नफरत थी। वो अपने माजी को अपने आप से खुरच कर अलग कर देना चाहता था और उसे आम लोगों की तरह 60, 70 या 80 बरस में मर जाने से भी नफरत थी। वो 150 साल तक जिंदा रहना चाहता था। वो एक ऐसा गुलकार बनना चाहता था जो 150 साल की उम्र में लाखों लोगों के सामने डांस करे, अपना आखिरी गाना गाए। नाज़रीन, 25 साल की गर्लफ्रेंड के माथे पर बोसा दे और लाखों करोड़ों मद्दाएं की मौजूदगी में दुनिया से रुखसत हो जाए। माइकल जैक्सन की आने वाली ज़िंदगी इन 4 नफरतों और इन 4 ख्वाहिशों की तकमील में बसर हुई। इसने 1982 में अपना दूसरा एल्बम थ्रिलर लॉन्च किया। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाला एल्बम था।
ایک ماہ میں اس کی 6.5 کروڑ کاپیاں فروخت ہوئی تھیں اور یہ گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ کا حصہ بن گیا۔ تھرلر کے 9 میں سے 7 گانوں نے میوزک چارٹ میں جگہ بنا لی تھی۔ مائیکل جیکسن اب دنیا کا مشہور گلوکار تھا۔ اس نے گمنامی کو شکست دے دی تھی۔ اس نے اس خواہش کی تکمیل کے بعد اپنا سیاہ جلد کو شکست دینے کا فیصلہ کیا۔ اس نے پلاسٹک سرجری اور سکن بلیچنگ شروع کرا تھی۔ وہ پلاسٹک سرجری کے درجنوں مراحل سے گزرا، لیکن اس نے صرف 2 کا اعتراف کیا۔ اس نے پانی کی طرح پیسہ بہایا۔ اس نے امریکہ اور یورپ کے 55 چوٹی کے پلاسٹک سرجنز کی خدمات حاصل کی۔ یہاں تک کہ 1987 تک مائیکل جیکسن کی ساری شکل و صورت، جلد، نقوش اور حرکات و سکنات بدل گئی۔ سیاہ فام مائیکل جیکسن کی جگہ گورا، چٹا اور نسوانی نقوش کا مالک ایک خوبصورت مائیکل جیکسن دنیا کے سامنے آ گیا۔ اس نے 1987 میں بیڈ کے نام سے اپنا تیسری البم شروع کیا۔ یہ گورے مائیکل جیکسن کی پہلی البم تھی۔ یہ البم بھی کامیاب ہوئی اور اس کی 3 کروڑ کاپیاں فروخت ہوئیں۔ اس البم کے بعد اس نے اپنا پہلا سولو ٹور شروع کیا۔ وہ ملک و شہر گیا، موسیقی کے شو کیے اور ان شو سے کروڑوں ڈالر کمائے۔ یوں اس نے اپنی سیاہ رنگت کو بھی شکست دے دی۔ اس کے بعد ماضی کی باری آئی۔ مائیکل جیکسن نے اپنے ماضی سے بھاگنا شروع کر دیا۔ اس نے اپنے خاندان سے قطع تعلق کر دیا۔ اس نے اپنے ایڈریس تبدیل کر دیے۔ اس نے کرائے پر گورے ماں باپ بھی حاصل کر لیے اور اس نے اپنے تمام پرانے دوستوں سے بھی جان چھڑا لی۔ ان تمام اقدامات کے دوران جہاں وہ اکیلا ہوتا چلا گیا، وہاں وہ مصنوعی زندگی کے گرداب میں بھی پھنس گیا۔ اس نے خود کو مشہور کرنے کے لیے ایلوس پریسلے کی بیٹی لیسا میری پریسلے سے شادی بھی کر لی۔ اس نے یورپ میں اپنے بڑے بڑے مجسمے بھی لگا دیے اور اس نے مصنوعی طریقہ تولید کے ذریعے ایک نرس ڈیبی رو سے اپنا پہلا بیٹا پرنس مائیکل بھی پیدا کرا لیا۔ ڈیبی رو کے بدن سے اس کی بیٹی پیرس مائیکل بھی پیدا ہوئی تھی۔ اس کے یہ کوشش بھی کامیاب ہوگی اور اس نے بڑی حد تک اپنے ماضی سے بھی جان چھڑا لی۔ لہٰذا اب تک اس کی آخری نفرت یا خواہش کی باری تھی۔ وہ 150 سال تک زندہ رہنا چاہتا تھا۔ مائیکل جیکسن طویل عمر پانے کے لیے دلچسپ حرکتیں کرتا تھا۔ مثلاً وہ رات کو آکسیجن ٹینٹ میں سوتا تھا۔ وہ جراثیم، وائرس اور بیماریوں کے اثرات سے بچنے کے لیے دستانے پہن کر لوگوں سے ہاتھ ملاتا تھا۔ وہ لوگوں میں جانے سے پہلے منہ پر ماسک چڑھا لیتا تھا۔ وہ مخصوص خوراک کھاتا تھا اور اس نے مستقل طور پر 12 ڈاکٹر ملازم رکھے ہوئے تھے۔ یہ ڈاکٹر روزانہ اس کے جسم کے ایک حصے کا معائنہ کرتے تھے۔ اس کی خوراک کا روزانہ لیبارٹری ٹیسٹ بھی ہوتا تھا اور اس کا سٹاف اسے روزانہ ورزش بھی کرواتا تھا۔ اس نے اپنے لیے فالتو پھیپھڑوں، گردوں، آنکھوں، دل اور جگر کا بندوبست بھی کر رکھا تھا، جن کے تمام اخراجات وہ اٹھا رہا تھا، اور ان ڈونرز نے بوقت ضرورت اپنے اعضاء اسے عطیہ کر دینا تھے۔ چنانچہ اسے یقین تھا کہ وہ 150 سال تک زندہ رہے گا، لیکن پھر 25 جون کی رات آئی۔ اسے سانس لینے میں دشواری پیش آئی۔ اس کے ڈاکٹرز نے ملک بھر کے سینئر ڈاکٹرز کو اس کی رہائش گاہ پر جمع کرا لیا۔ یہ ڈاکٹرز اسے موت سے بچانے کے لیے کوشش کرتے رہے، لیکن ناکام ہوئے۔ تو یہ اسے ہسپتال لے گئے اور وہ شخص جس نے 150 سال کی منصوبہ بندی کر رکھی تھی، جو ننگے پاؤں زمین پر نہیں چلتا تھا، جو کسی سے ہاتھ ملانے سے پہلے دستانے چڑھا لیتا تھا، جس کے گھر میں روزانہ جراثیم کش ادویات چھڑکی جاتی تھیں، اور جس نے 25 برس تک کوئی ایسی چیز نہیں کھائی تھی جسے ڈاکٹروں نے اسے منع کیا تھا۔ وہ شخص 50 سال کی عمر میں صرف 30 منٹ میں انتقال کر گیا۔ اس کی روح چٹکی کے دورانیے میں جسم سے پرواز کر گئی۔ مائیکل جیکسن کی انتقال کی خبر گوگل پر 10 منٹ میں 8 لاکھ لوگوں نے پڑھی۔ یہ گوگل کی تاریخ کا ریکارڈ تھا، اور اس ہیوی ٹریفک کی وجہ سے گوگل کا سسٹم بیٹھ گیا اور کمپنیوں کو 25 منٹ تک اپنے صارفین سے معذرت کرنا پڑی۔ مائیکل جیکسن کا پوسٹ مارٹم ہوا تو پتہ چلا احتیاط کی وجہ سے اس کا جسم ڈھانچہ بن چکا تھا۔ وہ سر سے گنجا تھا، اس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، اس کے کولے کندھے، پسلیوں اور ٹانگوں پر سوئیوں کے بے تحاشا نشان تھے۔ وہ پلاسٹک سرجری کی وجہ سے پین کلرز کا محتاج ہو گیا تھا، چنانچہ وہ روزانہ درجنوں انجیکشن لگواتا تھا، لیکن یہ انجیکشن، یہ احتیاط اور یہ ڈاکٹر بھی اسے موت سے نہ بچا سکے۔
नाज़रीन, इससे साबित होता है कि इंसान पैसे से नहीं बच सकता। इंसान की अल्लाह ताला ने जो ज़िंदगी लिखी हुई है उसने वही काटनी है ज़िंदगी। जब उसकी मौत आएगी तो वो पैसा और कुछ डॉक्टर नहीं देखेंगे। नाज़रीन, उम्मीद करती हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए पुर इसरार टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बने बेल के आइकन को प्रेस कर दें।